यासीन आज़ाद माहिर कानून भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे उनकी राय जान लेते हैं। यासीन साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया GTV को वक्त देने के लिए। क्या कहिएगा, अहम तरीन फैसला, क्या यही एक्सपेक्ट किया जा रहा था और क्या कि बहुत बड़ी इसमें डेवलपमेंट हुई है, ताहयात नहली खत्म कर दी गई है? अब मैं सबसे पहले ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को इस बात की मुबारकबाद देता हूँ कि माजी में जिन लोगों के साथ डिस्क्वालिफिकेशन लाइफ के लिए की गई थी, जिनके साथ ज्यादती की गई थी, उनका इजाला किया, क्योंकि आइन के अंदर लाइफ डिस्क्वालिफिकेशन का कोई कंसेप्ट था नहीं। और आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये बात साबित कर दी। और इससे पहले जो समीउल्लाह वाला केस था, उसको भी उन्होंने रिकॉल कर लिया एक किस्म का, और 6 और 1 की मजालिस से लाइफ डिस्क्वालिफिकेशन खत्म कर दी। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा काम है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। और इस सिलसिले में ज़ाहिर है कि जिन लोगों को इसका बेनिफिट इसका मिलेगा, उसमें मियां नवाज शरीफ साहब हैं और जहांगीर तरीन हैं, मैं उनको भी मुबारकबाद देता हूँ। आपको याद होगा कि मैं अपने हर प्रोग्राम में ये बात कहता था कि माजी में जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने लाइफ के लिए मियां नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया था, वो गैर कानूनी था, गैर आईनी था। और आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की लाज़िम बेंच ने ये साबित कर दिया और एक लैंडमार्क जजमेंट दिया जिसमें उन्होंने लाइफ डिस्क्वालिफिकेशन को ख़त्म कर दिया। मैं जजमेंट को वेलकम करता हूँ, क्योंकि इसकी वजह सिंपल ये है कि हमारे आइन के अंदर लाइफ डिस्क्वालिफिकेशन का कोई कंसेप्ट नहीं है, कहीं उसका जिक्र नहीं था। तो माजी में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने लाइफ के लिए कैसे डिस्क्वालीफाई किया, वो आपके सामने है। और मियां नवाज शरीफ साहब को पता है कि आपने अकामा के ग्राउंड पे लाइफ के लिए डिस्क्वालीफाई किया था, जो ग्राउंड नहीं बनता था। और चूंकि डायरेक्ट अगर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट किसी आदमी को किसी किस्म की कोई सजा देता है, तो उस वक्त राइट ऑफ अपील नहीं था। लेकिन ये 15 महीने जो हमारी हुकूमत रही, उन्होंने जो कानून के अंदर अमेंडमेंट की, पहले प्रोसीजरल एक्ट को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये पार्लियामेंट का बहुत बड़ा काम है। और आज का जो फैसला है मैं उसको वेलकम करता हूँ और तमाम जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट को मुबारकबाद भी देता हूँ। और इसका बेनिफिट जिन कायदीन को मिल रहा है, मैं उनको भी इसकी मुबारकबाद देता हूँ। यासीन आज़ाद साहब, आप प्लीज कंटिन्यू कीजिएगा। तो आपने ये देखा होगा कि माजी में जो जजमेंट आया था और जिस हिसाब से लाइफ के लिए डिस्क्वालीफाई किया गया, या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बाद लोगों को अमीन और सादिक डिक्लेयर कर दिया था, वो भी मेरे नज़दीक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में मामला फाल नहीं करता था। और डायरेक्ट अगर कोई केस सुप्रीम कोर्ट में हो, और मेरा अपना ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू है कि आर्टिकल 184(3) में जब राइट ऑफ अपील उस वक्त नहीं था, तो उस वक्त इस तरह से डिस्क्वालीफाई करना मेरे नज़दीक मुनासिब नहीं था। क्योंकि आप उसके लिए जिस आदमी को डिस्क्वालीफाई किया जाता था, उसके पास कोई रेमेडी नहीं थी सिवाय रिव्यू पिटीशन की, और रिव्यू में बड़ी लिमिटेड पावर्स थी। लेकिन प्रोसीजर एक्ट के कानून बनने के बाद जब राइट ऑफ अपील मिला, तो राइट ऑफ अपील में माजी में जिन लोगों के साथ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बाद फैसलों की वजह से ज्यादती की गई, आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसका अजाला कर दिया। और मैं ये समझता हूँ कि एक लैंडमार्क जजमेंट है पाकिस्तान की तारीख में। और इस तरह डिक्टेटर के बनाए हुए उस कानून को भी उन्होंने ये साबित कर दिया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कि उस कानून के आर्टिकल 62 और 63 की कानूनी हैसियत नहीं रही। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत अहम फैसला है, और इसका जो बेनिफिट जिन लोगों को मिलता है, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। अच्छा यासीन साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए ये भी जानना चाहेंगे कि इस वक्त आप क्या समझते हैं, कौम का जो एतमाद है, ये बड़ा फैसला आ गया है, कितना ज़्यादा बहाल हुआ होगा? क्योंकि हमने देखा था कि 5 जनवरी को जब समाअत हुई थी, समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने रिमार्क्स में उस वक्त कहा था कि आइन को इतना मुश्किल ना बनाएं कि लोगों का एतमाद ही ख़त्म हो जाए, और अब ये फैसला फिर आ जाना। देखें, आइन के अंदर आर्टिकल 10A का मतलब था कि फेयर ट्रायल का पूरा मौका हर शहरी को दिया जाएगा। तो माजी में जब आपने बाज़ लीडरों को लाइफ के लिए डिस्क्वालीफाई किया, जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब भी मौजूद हैं, जहांगीर तरीन भी मौजूद हैं, तो उनको आर्टिकल 10A की जो वायलेशन की है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उसकी मैं तवक्को नहीं करता था। क्योंकि जब अब ये जानते हुए भी कि अगर आपका आर्डर जो है वो फाइनल है और उसके बाद कोई आगे अपील का राइट नहीं है, तो फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 184(3) में कोई ऐसा आर्डर नहीं करना चाहिए था जिसमें राइट ऑफ अपील ना हो।
لیکن ماضی میں 15 مہینے کی جو ہماری حکومت PDM کی حکومت بنی ہے، جو قانون سازی کی گئی ہے، قانون سازی کے مطابق آخر کار یہ بات ثابت ہو گئی کہ جو فیصلہ ہماری پارلیمنٹ نے کیا وہ بالکل صحیح تھا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ پہلے دفعہ آنریبل سپریم کورٹ کی طرف سے یہ بات آ رہی ہے کہ آنریبل سپریم کورٹ کے جج صاحبان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا ادارہ ہی وہ ادارہ ہے جو قانون سازی کرتا ہے۔ ہم قانون سازی کی تشریح کر سکتے ہیں، ہم قانون کو ختم نہیں کر سکتے۔ اس سپریم کورٹ میں آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو آئے ہوئے ابھی بہت کم عرصہ ہوا، لیکن یہ دوسرا ججمنٹ ہے میرے نزدیک پروسیجر ایکٹ کے بعد، اور آج کا جو یہ فیصلہ ہے یہ قابل تعریف فیصلے ہیں، لینڈ مارک ججمنٹ ہیں، اور اس کا بینیفٹ پاکستان کے شہریوں کو ملنا چاہیے، کیونکہ آپ ایک آدمی کو ڈسکوالیفائی کر دیتے ہیں چاہے وہ اے ہے یا بی ہے، لیکن وہ پبلک اس کو لائک کرتی ہے، وہ اس کو ووٹ دینا چاہتی ہے، اور اب وہ ڈسکوالیفیکیشن کے گراؤنڈ پر اگر الیکشن میں حصہ نہیں لیتا، اس سے لوگوں کے بنیادی حقوق بری طرح سے متاثر ہوتے ہیں کہ لوگوں کے اپنے چوائس کے لیڈر کو الیکٹ کرنے میں مشکل پیش آتی ہے۔ تو آج کے اس ججمنٹ نے یہ بات ثابت کر دی کہ لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹ کو، لوگوں کے رائٹ کو پروٹیکٹ کرنے میں آنریبل سپریم کورٹ کا جو رول ہے وہ انتہائی قابل تعریف ہے۔ اور مجھے سچی بات پوچھیں تو میں نے اس سے پہلے ہر انٹرویو میں یہ بات کہی تھی کہ ماضی میں آنریبل سپریم کورٹ کے بہت سارے ججمنٹ ایسے ہیں جن کو ری وزٹ کیا جانے کی ضرورت ہے، جس طرح پرویز الہی اور حمزہ شہباز کا میں آنریبل سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا، اور اس فیصلے میں یہ کہا تھا کہ 25 ووٹ جو ڈالے گئے وہ کاؤنٹ نہیں ہوتے، یہ بھی آئین کے مطابق نہیں تھا۔ تو بہت سارے فیصلے میں مجھے امید ہے کہ آنریبل سپریم کورٹ ماضی میں جو آنریبل سپریم کورٹ کی طرف سے آرڈر کیے گئے جس سے ہمارے ادارے کی ساکھ کو بھی کسی حد تک نقصان پہنچا، وہ اس کو بحال کرنے کے لیے جو ماضی سے جو ابھی اور کیسز پینڈنگ ہیں جن کے متعلق لیگل باڈیز کی شکایات ہیں کہ وہ غلط فیصلے ہیں، ان کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے، ری وزٹ کرنا چاہیے تاکہ اس کا فائدہ پاکستان کے عام لوگوں کو پہنچے۔ اور یہ بات صحیح ہے کہ ہم اپنے قبضے کے اعتبار آئین کو اتنا مشکل بنا دیتے ہیں کہ عام آدمی کو یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ آئین سے کیا مراد لے رہے ہیں۔ آپ خود اندازہ کر لیں کہ آنریبل سپریم کورٹ کا ایک آرڈر ججمنٹ ہے کہ جیسے جواد خواجہ جب چیف جسٹس بنے تھے انہوں نے کہا تھا کہ اردو کو آپ جو ہے نا پاکستان کی زبان بنا دیں، یہ آئین کا ایک حصہ ہے، اس پہ کوئی عمل نہیں کر رہے۔ تو میں آپ بھی یہ بھی کہتا ہوں کہ آنریبل سپریم کورٹ آپ جو ہے جیسے جواد خواجہ کا وہ ججمنٹ جس میں یہ بات طے کی گئی تھی کہ اردو کو سرکاری زبان بنایا جائے، اس فیصلے کو امپلیمنٹ کرے، کیونکہ آئین کے آرٹیکل میں یہ بات موجود تھی کہ 15 سال کے اندر اندر اردو کو پاکستان کی سرکاری زبان بنایا جائے گا۔ آج 50 سال ہو گئے ہمارے آئین کو بنے ہوئے، لیکن ہم نے اردو کو اپنی سرکاری زبان نہیں بنایا۔ لہٰذا آنریبل سپریم کورٹ کا وہ ججمنٹ کہ جیسے جواد خواجہ کے دور میں ایز اے چیف جسٹس دیا گیا تھا، اس کو بھی امپلیمنٹ کیا جائے اور پورے پاکستان کے اندر اردو کو سرکاری زبان ڈکلیئر کی جائے، کیونکہ یہ آئین کی ریکوائرمنٹ ہے۔ میں وہ بات کر رہا ہوں جو آئین کے اندر لکھا ہوا ہے، کیونکہ آئین کے اندر آپ نے یہ بات طے کر لی تھی کہ 15 سال کے اندر اندر اردو پاکستان کی سرکاری زبان ہوگی۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کا جو کچھ ہوا بہت اچھا ہوا، اور سمیع اللہ بلوچ کا جو نائلی کے کیس کو آنریبل سپریم کورٹ نے ختم کر دیا، یہ بہت بڑا فیصلہ آنریبل سپریم کورٹ کا، اور تاریخ میں ہمیشہ اس کو یاد رکھا جائے گا۔